Assalamu alaikum, everyone. My name is Aisha Jibril Alexander. अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम आयशा जबरील है और मैं आपको अपनी कहानी सुनाती हूँ कि मैं कैसे दायरा इस्लाम में दाखिल हुई। मैं कोलंबिया में पैदा हुई और मज़हब के एतबार से मैं रोमन कैथोलिक खानदान से ताल्लुक़ रखती थी। मुझे बचपन से ही मज़हब के मुतालिक जानने का बहुत शौक था। मैं बचपन से ही अपने मज़हब और अकीदे के मुतालिक बहुत सवाल पूछती थी। मगर जब मैं मज़हब के मुतालिक बुनियादी अकायद पर सवाल उठाने लगी तो मुझे ये कहकर खामोश करवा दिया गया कि तुम्हें इसके बारे में सवाल नहीं पूछना है, बल्कि तुम्हें ईमान लाना है और अकीदे पर सवाल उठाना जुर्म है। बस मेरे दिल में खौफ बैठ गया कि मैं कहीं अपने सवालों की वजह से मुजरिम ही ना बन जाऊं, और इस खौफ से मैंने सवाल पूछने छोड़ दिए। जब मैं 19 साल की हुई तो हमारी फैमिली हिजरत करके अमेरिका आ गई और यहाँ मुझे पढ़ाई के साथ साथ पार्ट टाइम मुलाजमत भी करनी पड़ती थी, क्योंकि मेरे वालिद हमसे अलग हो चुके थे और मेरी वालदा अकेले ही घर चलाती थी। इसलिए मुझे अपनी फैमिली को सपोर्ट करने के लिए तालीम के साथ साथ मुलाजमत भी करनी पड़ी, ताकि वालदा पर माली ज़रूरियात के बोझ को कम कर सकूँ। यहाँ मुझे पहली मरतबा इस्लाम से आ गई उस वक्त मिली जब मेरी मुलाजमत एक ऐसी कंपनी में हो गई जिस कंपनी के मालिक मुसलमान थे और उनका ताल्लुक इंडिया से था। उनके कारोबार का दायरा भी इंडिया और बांग्लादेश वगैरह में था। बहरहाल मैंने मजहबी मालूमात में ज़्यादा उलझने के बजाय अपनी तालीम और अपने कैरियर को ज़्यादा फोकस किया। मैंने ईसाइयत पर भी काफ़ी हद तक अमल दरामद कम कर दिया था और मैं मजहबी अकायद पर भी ज़्यादा सवाल नहीं पूछती थी। 21 साल की उम्र में मेरा एडमिशन एक एविएशन स्कूल में हो गया और ये मेरा बचपन का सपना था, यानी पायलट बनना। मेरी वालदा की उम्र 61 साल हो चुकी थी और मेरी नानी की उम्र 93 साल थी। मैंने वालदा से मुलाजमत तर्क करने का कह दिया और खुद घर की जिम्मेदारियां उठाने लगी। मैंने 24 साल की उम्र में तमाम इम्तिहान पास करके पायलट का लाइसेंस हासिल कर लिया था। इन सारे गुज़िश्ता सालों में मेरा फोकस सिर्फ मेरा कैरियर था और मैं मजहब से बहुत दूर हो चुकी थी। मेरी जिंदगी में चर्च जाने की फुर्सत ही नहीं थी। फिर मेरी शादी हो गई और ये मेरा जिंदगी का सबसे बुरा दौर था। मेरा शौहर बहुत ज़्यादा घरेलू तशद्दुद करता था और आखिरकार 2 साल बाद ही मैंने उससे तलाक ली। मगर मेरे अल्लाह ने मुझे अपनी रहमत से एक बेटा दिया था। इन सब गुज़िश्ता सालों में मुझे बतौर पायलट कई ममालिक के सफ़र करने का मौका मिला। मैं अक्सर फ़्लाइट के साथ अमेरिका से साउथ अफ्रीका और मलेशिया जाती, जहाँ कहीं मुख्तलिफ मज़ाहिर और कल्चर को जानने का मौका मिला। ख़ास तौर पर मलेशिया में, क्योंकि मलेशिया में 3 मुख्तलिफ मज़ाहिर और कल्चर हैं। अगरचे मलेशिया एक मुस्लिम मुल्क है, मगर यहाँ बुद्ध मत और हिंदू मज़हब के लोग भी कसीर तादाद में पाए जाते हैं। इस दौरान में मैंने कई एयरलाइन कंपनियां बदली और जब भी मैं एयरलाइन बदलती मेरा ट्रैवल रूट भी बदल जाता। बहरहाल मैंने एक बेहतर और एक बड़ी कंपनी को ज्वाइन किया तो मेरा अक्सर सफ़र यूरोप और मिडिल ईस्ट में रहने लगा। यहाँ मैं आपको बता दूं कि एविएशन की फील्ड में ख़वातीन पायलट की तादाद ना होने के बराबर है। यही वजह थी कि जब भी किसी मुल्क के सफ़र पर जाती तो मुझे मर्दाना स्टाफ से हटकर अलग कमरा मिलता और मैं खुद को फ्लाइट के बाहर होटल में बिल्कुल अलग थलग और इस तरह महसूस करती। और अब मेरे पास मुताले के लिए भी बहुत फारिग वक्त होता था। मुझे अपने काम के दौरान सबसे ज़्यादा खुशी मिडिल ईस्ट के इस्लामी ममालिक में मिलती, क्योंकि मुझे यहाँ का माहौल बहुत ही पुरसुकून और पुरअमन लगता था। ख़ास तौर पर यहाँ 5 वक्त नमाजों के लिए अजान दी जाती थी, वो मुझे बहुत पसंद थी। मैं जब भी मिडिल ईस्ट के ममालिक जाती तो फारिग औकात में मसाजिद का विजिट करती और मुझे मसाजिद का माहौल बहुत पसंद था। मुझे याद है कि जब मैं पहली मर्तबा दुबई में थी तो पहली मर्तबा मस्जिद जाने का इत्तेफाक हुआ। मैं एक मिनी शर्ट और जीन्स पहने हुए थी। वहाँ मस्जिद में जाकर मुझे बहुत शर्मिंदगी हुई और मुझे अंदाज़ा हुआ कि मेरा लिबास इस जगह के लिए बिल्कुल मुनासिब नहीं था।
اس کے بعد سے میں جب بھی مڈل ایسٹ کے لیے فلائی کرتی تو اپنے ساتھ ڈھیلے ڈھالے اور لمبے لباس رکھتی تاکہ مسجد کا وزٹ کر سکوں۔ اگرچہ میں نے بدھ مت، ہندو مت اور عیسائیت کا بھی بہت مطالعہ کیا تھا، مگر مجھے جو سکون اور جو اطمینان اسلام میں ملتا تھا وہ کہیں اور نہیں ملتا تھا۔ میں نے محسوس کرنا شروع کیا کہ اگرچہ مالی اعتبار سے بہت ہی اچھا کیریئر بنا چکی تھی، مگر میں اندر سے خدا کی محبت اور خدا کے تعلق سے خالی تھی۔ کیا میری زندگی کا مقصد یہی ہے کہ میں پیسہ کماؤں اور پھر ضروریات زندگی میں خرچ کروں اور بل ادا کروں؟ میرے اندر سے یہ سوال پیدا ہوتا تھا اور مجھے ہمیشہ اس کا جواب یہی ملتا کہ نہیں، یہ زندگی کا اصل مقصد نہیں ہے۔ میں نے محسوس کیا کہ اللہ میری زندگی کے دروازے پر بار بار دستک دے رہا تھا اور میں دروازہ بند کیے بیٹھی تھی۔ وہ مجھے اپنی طرف بلا رہا تھا اور میں اللہ کی پکار سن کر بھی انجان بنی بیٹھی تھی۔ پھر وہ وقت آ گیا جب میرے دل سے آواز آئی کہ میرے لیے اسلام ہی بہترین راستہ ہے۔ یہ وہ وقت تھا جب میں مڈل ایسٹ میں تھی اور اچانک اذان شروع ہو گئی۔ اذان سنتے ہی میری آنکھیں آنسوؤں سے بھر آئیں اور میں نے اپنے برابر بیٹھے کو پائلٹ سے چھپانے کے لیے کالا چشمہ لگا لیا۔ ہم ہوٹل میں بیٹھے کھانا کھا رہے تھے۔ میرا دل مجھے کہہ رہا تھا کہ اٹھو اور نماز کے لیے جاؤ، مگر میں بیٹھی ہوئی تھی کہ میرے ساتھی پائلٹ نے اذان کا مذاق اڑانا شروع کر دیا۔ وہ کہہ رہا تھا کہ قرآن کا سانگ چل رہا ہے۔ میں نے اسے کہا، جاہل انسان، خاموش رہو، تم نہیں جانتے یہ اللہ کی پکار ہے اور خدا تمہیں اپنی طرف بلا رہا ہے۔ میں ڈنر چھوڑ کر کمرے میں آ گئی۔ مڈل ایسٹ میں ہوٹل کے ہر کمرے میں ایک جائے نماز دی جاتی ہے۔ میں نے جائے نماز بچھائی اور اللہ کے سامنے سجدے میں گر گئی۔ میں سجدے میں رو رہی تھی اور کہہ رہی تھی کہ اے اللہ، مجھے سیدھے راستے کی ہدایت نصیب فرما۔ اس کے بعد سے میں نے اسلام کے متعلق اپنی تحقیق اور مطالعہ اور زیادہ کر دیا۔ میں پہلے بھی سچائی کی تلاش میں تھی، مگر میری طلب میں ایسا جوش اور ولولہ پہلے کبھی نہیں تھا۔ 3 مہینے بعد ایک دن میں لمبی فلائٹ کے بعد ارجنٹینا کے ہوٹل میں تھک کر آرام کر رہی تھی کہ میں نے سوشل میڈیا پر ایک آرگنائزیشن دیکھی جو کہ نان مسلمز کو اسلام سمجھنے اور اسلام قبول کرنے کی طرف رہنمائی کرتی تھی۔ اس تنظیم کا تعلق ساؤتھ امریکہ سے تھا اور میں یہ دیکھ کر حیران رہ گئی کہ صرف میں ہی اسلام کی تلاش پہ نہیں تھی، بلکہ میری طرح کے بہت سارے ہسپانوی لوگ اسلام کی طرف مائل ہو رہے تھے۔ پھر 3 مہینے بعد میرا دوبارہ رول ارجنٹائن کے لیے بنا تو میں نے اس تنظیم کے ایک شیخ صاحب سے رابطہ کیا اور ان سے ملاقات کا وقت طے کر کے مسجد میں ان سے ملنے گئی۔ میں ان کے پاس تقریباً 3 گھنٹے بیٹھی رہی اور ان سے اسلام کے متعلق مختلف چیزیں پوچھتی رہی۔ 3 گھنٹے بعد جب میں واپس آنے لگی تو انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ کیا تم اسلام قبول کرنا چاہتی ہو؟ میں نے کہا کہ ہاں، ابھی اور اسی وقت۔ مجھے ڈر تھا کہ شاید میں دوبارہ ارجنٹائن نہ آ سکوں اور یہ موقع مجھے پھر دوبارہ نہ ملے۔ میں نے فوراً کلمہ شہادت پڑھ کر اسلام قبول کر لیا۔ میں شراب اور سور کا گوشت 6 مہینے پہلے ہی چھوڑ چکی تھی۔ ان 6 مہینوں میں میں نے نماز پڑھنا سیکھ لی تھی۔ اسلام قبول کرنے کے بعد میں نے حجاب اور مکمل جسم ڈھانکنے والے لباس پہننا شروع کر دیے۔ میرا بیٹا 8 سال کا ہو چکا ہے، مگر میں اسے مجبور نہیں کروں گی۔ وہ اگر اسلام قبول کرنا چاہے تو اپنی خوشی سے کرے۔ میری والدہ عیسائیت پر ہی قائم ہے، مگر وہ میرے اندر آنے والی مثبت تبدیلیوں سے خوش ہے۔ وہ ہر روز ہی اسلام کے متعلق مجھ سے کچھ نہ کچھ پوچھتی اور سیکھتی رہتی ہے۔ میں امید کرتی ہوں کہ وہ جلد ہی اسلام قبول کر لیں گی۔